बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप खैर खैरियत से होंगे और ज़िंदगी के बेहतरीन दिन गुजार रहे होंगे। आज जो मैं आपके लिए टॉपिक लाया हूँ वो कानून शहादत का चैप्टर नंबर 3 है और इसके जो रेलिवेंट आर्टिकल हैं वो 18 से लेकर 69 तक हैं। और आज हम इस सीरीज़ का 5वां पार्ट कर रहे हैं और ये रेलिवेंसी अफेक्ट के में जो इसके जो रेलिवेंट आर्टिकल हैं वो आर्टिकल 59 से लेकर आर्टिकल 69 तक हैं। तो टॉपिक पर आने से पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करता चलूं कि काइंडली ये जो मेरा चैनल है ब्रिट फॉर जस्टिस, इसको काइंडली से सब्सक्राइब कर दें, इससे मेरी हौसला अफजाई होती है और साथ में जो बेल आइकन उभरेगा उसको भी प्रेस कर दें, इससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको बातातल मिलती रहेगी। तो अब आते हैं दोस्तों टॉपिक की तरफ। तो आर्टिकल 59 कहता है कि जब अदालत ने किसी मामले के अंदर राय कायम करनी हो, किसी रेलिवेंट फैक्ट को इस्टेब्लिश करने के लिए या किसी फैक्ट एंड इशू को इस्टेब्लिश करने के लिए, तो अदालत में जब कोई प्रूफ पेश किया जाता है या उसके सामने ये ज़रूरत पेश आ जाए, तो किसी हैंडराइटिंग को जांचने के लिए या निशाने अंगूठा को जांचने के लिए या किसी फॉरन लॉ को जांचने के लिए या किसी साइंस को या किसी हुनर को जानने के लिए, तो उनके जो रिस्पेक्टिव एक्सपर्ट्स होते हैं, साइंटिस्ट होता है या हैंडराइटिंग एक्सपर्ट है या वो हुनर एक्सपर्ट है या फिर वो फॉरन लॉ एक्सपर्ट है, तो उन लोगों की जो राय होती है उसको अदालत साइड कंसिडर करती है और वो एडमिसिबल होती है, वो रेलिवेंट होती है, उसकी बुनियाद के ऊपर किसी मुकदमे का फैसला दिया जा सकता है। उसके बाद आ जाता है जी आर्टिकल 60। आर्टिकल 60 जो है इसमें ज़्यादातर जो डॉक्टर की ओपिनियन होती है किसी फैक्ट के बारे में या किसी रेलिवेंट फैक्ट के बारे में, दौरान समात मुकदमा जब अदालत ज़रूरत महसूस करती है तो वो हदायत जारी कर सकती है कि वो डॉक्टर को पेश किया जाए कि जिस बंदे ने इसके ऊपर रिपोर्ट दी है। इसके मिसाल जो कुछ यूँ देती हैं जी कि जब कोई बंदा जो है उसको अदालत के सामने ये बात आ जाए कि ये बंदा जहर खाने से या इसको जहर दी गई है और उसकी वजह से मर गए, तो उसके ऊपर वो जो डॉक्टर की ओपिनियन है वो रेलिवेंट होती है। तो फिर वो अदालत में आके वो एविडेंस देता है, टेस्टिफाई करता है कि ये जो बंदा है ये एक ख़ास किस्म के पॉइजन से ये मरा है। और जब इस तरह का पॉइजन बंदे को दिया जाता है तो डेड बॉडी के ऊपर इस तरह के सिम्टम्स जो हैं वो ज़ाहिर होते हैं, नमायाँ होती हैं। और इन हालात को अदालत मद्देनज़र रखते हुए उस डॉक्टर की राय को वो कंसिडर करेगी और उसकी राय जो है एडमिसिबल होगी वो किसी भी इश्यू इन फैक्ट को या रेलिवेंट फैक्ट को साबित करने के लिए। उसके बाद आ जाता है जी आर्टिकल 61। आर्टिकल 61 ये कहता है जी कि जब अदालत ने दौरान समात मुकदमा कोई फैक्ट इन इशू को प्रूफ करना हो या किसी रेलिवेंट फैक्ट को ऊपर राय कायम करनी हो, तो और मसला ये हो जी कि ये जो तहरीर है किसी ख़ास बंदे ने लिखी है या किसी ख़ास बंदे का इसके ऊपर दस्तखत है या किसी ख़ास बंदे का अंगूठा है, और उस बंदे से जो बंदा जिस बंदे ने तहरीर लिखी या अंगूठा लगाया या दस्तखत किया वो अदालत के अंदर दस्तयाब नहीं हो सकता, तो अदालत उस बंदे को कंसिडर करेगी जो उससे वाकिफ़ होगा, जिसके हैंड राइटिंग से वाकिफ़ होगा, जो उसके निशाने अंगूठे से वाकफ़ होगा या उसके दस्तखत से वाकफ़ होगा। तो उस बंदे की जो ओपिनियन है, जो उस बंदे की जो शहादत है, वो अदालत में वो एडमिसिबल करार दी जाएगी, उसको रेलिवेंट समझा जाएगा ताकि रेलिवेंट जो फैक्ट एंड इशू है या रेलिवेंट फैक्ट है उसको साबित किया जा सके। उसके बाद आ जाता है आर्टिकल 62। इसमें यह है कि जब अदालत में ये मसला पेश आ जाए दौरान समात मुकदमा किसी कस्टम के बारे में, किसी रवाज के बारे में, किसी हक के बारे में, किसी ट्रेडिशन के बारे में या किसी ऐसे जो तौर तरीका है जो अहल इलाका जो है वो इस्तेमाल करती है, और उस और अदालत के सामने इशू इन फैक्ट हो या रेलिवेंट फैक्ट हो उनको साबित करने के लिए शहादत की ज़रूरत हो, तो फिर अदालत कहती है जी कि इनसे जो लोग वो जो जिन लोगों को इस बारे में इस इलम है, इस रवाज के बारे में या इस हक के बारे में, इस तौर तरीके के बारे में, तो उन लोगों को अदालत के अंदर पेश किया जाए। तो उन लोगों को जब अदालत के अंदर पेश होकर अपनी शहादत रिकॉर्ड करवाती हैं तो अदालत उनकी शहादत को बीइंग एक्सपर्ट जो है वो उनको कंसिडर करती है और वो रेलिवेंट शहादत होती है, एडमिसिबल शहादत होती है। मिसाल के तौर पर कहते हैं जी कि एक ख़ास कुआँ है किसी गाँव के अंदर और वो ख़ास किस्म की जो पॉपुलेशन है उसके पानी पीती है या उसका अब पाशी के लिए इस्तेमाल करती है या अब नोशी के लिए इस्तेमाल करती है, तो अगर इस तरह का तनाज़ा पेश आ जाए कि पानी कौन पी सकता है और कौन नहीं पी सकता या इस तरह का कोई भी इशू हो,
تو عدالت ان لوگوں جو واقفان حال لوگ ہوتے ہیں یا جن کے پاس اس چیز کا علم ہوتا ہے ان لوگوں کو عدالت طلب کرتی ہے، ان لوگوں کی جو رائے ہوتی ہے ان کو صائب کنسیڈر کرتے ہوئے، وہ ان کو ریلیونٹ کنسیڈر کرتے ہوئے ان کو اجازت دیتی ہے کہ وہ شہادت دیں تاکہ کوئی فیکٹ ان ایشو یا ریلیونٹ فیکٹ اس کو ثابت کیا جا سکے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی آرٹیکل 63۔ آرٹیکل 63 یہ کہتا ہے کہ جب عدالت نے کسی فیملی کے لوگوں کو کے قاعدہ یا مستقل عمل یا طور طریقہ یا ان کا کوئی مذہبی رجحان یا کوئی خراتی ادارہ یا اس کا کوئی انتظام اور ان کا جو بائی لاز ہیں یا کسی خاص قبیلہ یا لوگوں کے مشتمل الفاظ کے معنی یا جو بھی چیز اس طرح کی وہ جو عدالت کے نوٹس کے اندر آتی ہے، تو عدالت جو ہے ان جو اس طرح کے علم کا وہ نالج رکھتی ہیں یا اس طرح کا علم رکھتی ہیں ان لوگوں کو عدالت طلب کرتی ہے شہادت کے لیے، وہ جب عدالت کے اندر آتی ہیں تو عدالت ان کی شہادت کو ریلیونٹ کنسیڈر کرتے ہوئے ایڈمیزیبل قرار دیتی ہے تاکہ وہ کسی ریلیونٹ فیکٹ کو یا فیکٹ ان ایشو کو ثابت کر کے درست سمت میں فیصلہ کر سکے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے آرٹیکل 64۔ آرٹیکل 64 کہتا ہے کہ جب عدالت نے کسی آدمی کا دوسرے آدمی سے کوئی رشتہ یا بلڈ ریلیشن کے متعلق کوئی فیصلہ صادر کرنا ہو، تو عدالت کسی ایسے رشتے کے بارے میں یا جو ریلیونٹ جو فیکٹ اینڈ ایشو کے اندر آیا ہو یا ریلیونٹ فیکٹ کے اندر آیا ہو اور اس کو ثابت کرنا ضروری ہو، تو عدالت جو اس طرح کا خصوصی علم رکھتے ہیں یا جو علم الانساب کے ماہرین ہوتے ہیں ان کو بلاتے ہیں اور ان سے وہ اس کی بابت شہادت طلب کرتے ہیں اور ان کی شہادت کو جو ایڈمیزیبل قرار دیا جا سکتا ہے۔ اور اس میں مثال یہ ہے کہ تنازع یہ ہے کہ الف بے کا جائز بیٹا ہے، یہ بات الف کو قبیلہ کے رہنے والے لوگ جو ہیں وہ ہمیشہ اس حیثیت سے دیکھتے ہیں کہ الف جو ہے وہ بے کا ہی بیٹا ہے اور یہ ایک متعلقہ امر ہے اور اس کو ثابت کیا جا سکتا ہے کسی ایویڈنس کے ذریعے جو لوگ خصوصی علم رکھتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی آرٹیکل 65۔ آرٹیکل 65 یہ ہے کہ جب یہ کوشچن پیدا ہو کہ فلاں بندہ زندہ یا مر گیا ہے، تو اس بندے کی زندہ یا مرنے کے اوپر جب کوئی فیکٹ اینڈ ایشو ہے یا کوئی ریلیونٹ فیکٹ ہے تو جو بندہ اس کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ بندہ زندہ ہے تو برڈن آف پروف اسی کے اوپر ہوتا ہے، وہ آ کر عدالت کے اندر شہادت دیتا ہے تو اس بندے کی جو شہادت ہوتی ہے پھر وہ ریلیونٹ ہوتی ہے کسی فیکٹ اینڈ ایشو کو ثابت کرنے کے لیے یا کسی ریلیونٹ فیکٹ کو ثابت کرنے کے لیے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے آرٹیکل 66۔ یہ سول لٹیگیشن میں کسی شخص کا اچھا یا برا کردار غیر متعلقہ ہوتا ہے، مگر متعلقہ اس صورت میں ہوتا ہے سول لٹیگیشن کے اندر جب اس کے اوپر کوئی کوشچن اٹھایا گیا ہو۔ تو اس کے بعد آ جاتا ہے آرٹیکل 67۔ فوجداری مقدمات میں ملزم جو ہوتا ہے اس کا سابقہ کردار، اچھا کردار جو ہوتا ہے وہ دوران سماعت وہ ریلیونٹ فیکٹ ہوتا ہے، اس کے برے کردار کے اوپر فوجداری مقدمے کے اندر اجازت نہیں جاتی، وہ ارریلیونٹ ہوتا ہے اور وہ غیر متعلقہ ہوگا، اس سے نہ کوئی فیکٹ ایشو ثابت کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی کوئی ریلیونٹ فیکٹ ثابت کیا جا سکتا ہے آرٹیکل 67 آف قانونی شہادت کے تحت۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی آرٹیکل 68۔ فوجداری مقدمہ میں ملزم کا جو سابقہ برا کردار دوران سماعت مقدمہ ہوتا تو اگرچہ غیر متعلقہ ہے مگر اس وقت تک غیر متعلقہ ہوتا ہے جب تک وہ اپنے اچھے کردار کو عدالت کے اندر شہادت کے اندر گزار نہیں دیتا، تو اس کا پھر اگر وہ اچھے شہادت کے اپنے اچھے کردار کے اوپر شہادت گزار رہا ہے تو اس کا برا کردار جو ہوتا ہے وہ جو وہ ریلیونٹ فیکٹ بن جاتا ہے، پھر اس کے برے کردار کے اوپر بھی عدالت جو ہے وہ شہادت طلب کر سکتی ہے تاکہ کسی فیکٹ اینڈ ایشو یا ریلیونٹ فیکٹ کو عدالت کے اندر ثابت کیا جا سکے۔ اس میں انہوں نے وضاحت کی ہے کہ یہ آرٹیکل ان مقدمات کے اوپر لاگو نہیں ہوتا جہاں ملزم کا تنازع ہی اس کا برا کردار ہو، اور دوسری چیز اس میں نے وضاحت یہ کی ہے کہ سابقہ سزا کسی بھی ملزم کے برے کردار کو ثابت کرنے کے لیے ریلیونٹ فیکٹ ہوتا ہے اور متعلقہ ہوتی ہے، اس کے ذریعے اس کے برے کردار کو ثابت کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی آرٹیکل 69۔ آرٹیکل 69 یہ کہتا ہے کہ دیوانی مقدمات میں کردار پر شہادت ریلیونٹ ہوتی ہے اور قابل ادخال ہوتی ہے جب اگر مقدمہ جو ہے وہ حد تک عزت کا ہے، تو اس صورت میں اس کا کردار جو ہے وہ بندے کا وہ قابل ادخال شہادت ہوگی ادروائز نہیں۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ آج کا میرا ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا، آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا۔
अगर आपको पसंद आया और क्लियर हो गया है तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और आप ये समझते हैं कि अगर मेरे इस टॉपिक के अंदर कोई कानूनी सुकम है या जहाँ आपको समझते हैं कि मैंने दुरुस्त बात नहीं की, तो आप मुझे कमेंट्स भी कर सकते हैं। और मुझे नए वीडियो के आने तक आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।